अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। नाज़रीन, एंजेलिना जूली है एक बहुत मशहूर, आप जानते होंगे, वो एक्ट्रेस है, सोशल फिगर भी, सेलिब्रिटी भी। तो वो ना पूरी दुनिया के अंदर चैरिटीज़ भी करती हैं, सिर्फ अमेरिका में, पूरी दुनिया में, पाकिस्तान भी आई थी। और सोशल इश्यूज़, करंट इश्यूज़ पे लोगों की मदद करती हैं, क्योंकि वहाँ पे सेलिब्रिटी जो होते हैं ना, वो अपना फ़र्ज़ समझते हैं कि अपनी आवाम की, जहाँ से पैसा कमाया है इस दुनिया से, ना सिर्फ उसकी बल्कि दूसरे मुल्कों की भी आवाम की मदद करते हैं। हमारे भी कुछ सेलिब्रिटीज़ हैं जो इंस्टाग्राम पे टॉप फॉलोअर रखते हैं। एमन मिनाल, आज उनकी बात करेंगे कि मिनाल जो कि इसकी बहन है एमन की, दोनों बहनें हैं एक जैसी शक्लों वाली, इनकी पिछले एक माह से शादी शुरू हुई है। क्योंकि शादी का जो पहले मेरा ख्याल ढोलक थी, फिर डांस फ्लोर था, अब आजकल मायूं चल रहा है। इनके इंस्टाग्राम पे 7.7 मिलियन फॉलोअर हैं, और वो फॉलोअर हम जैसे बेवकूफ़ हैं। और हम जैसे बेवकूफ़ मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हमारे पूरे मुल्क, आधा मुल्क मर जाएगा ना, ये लोग नहीं बोलेंगे। हमारा मुल्क तबाह हो जाएगा, ये लोग नहीं बोलेंगे, क्योंकि इनको सिर्फ गर्ज है, नया नया पैसा है इनके पास। ये सिर्फ आवाम को ख़राब करने पे लगे हैं, किस तरीके से शादियाँ करके, करोड़ों अरबों रुपए वाली, 50 करोड़ पे वो हुई थी ना एमन मुनीब की शादी। और हमारी आवाम इनके पीछे जाती है एज अ फ़ैन, और इनको देखती है कि ये कौन सा सूट पहना है, कौन से कपड़े, कौन सी तरीका शादी, और फिर अपने गरीब लोग भी इनकी नकलें करते हैं। तो भाई आप सेलिब्रिटी हैं, कौन सा तीर मार के सेलिब्रिटी हैं, कौन सा कमाल किया आपने एक्टिंग करके, मुझसे करवा लो, यकीन करो मैं चैलेंज करता हूँ डायरेक्टर को बुला ले। लेकिन कहने का मकसद ये है कि एक्टिंग करके सिर्फ सेलिब्रिटी नहीं बनते, कोई दुनिया में कोई काम भी करना होता है, कोई नेकी का काम भी करना होता है, कोई इंसानियत की खिदमत भी करनी होती है। अब इनको मैं कहूँगा, और मैं इनको अब आराम से नहीं कहूँगा, रिक्वेस्ट नहीं करूँगा, क्योंकि हद होती है हर चीज़ की। इनकी मैं कुछ चीज़ें देख के मैं आगे आपको बताता हूँ कि यकीन करें, मुल्क के अंदर किसी नूर मुकद्दम एक लड़की, उसका बहुत खौफनाक कत्ल हुआ, वो भी एक लड़की थी, ये भी लड़की हैं, ठीक है। इनकी इतनी आवाज़ है, यकीन करें कि एक इंस्टाग्राम पे पोस्ट करते हैं तो इनकी इन्फ्लुएंसर लेवल ये है कि इनको पेड पार्टनरशिप पे इतनी इतनी महंगी कंपेन्स मिलती हैं, क्योंकि दुनिया इनको फॉलो करती है। ये आके बता देंगे ना कि ये सुरमा लगा लो आंखों में, वो बेशक फारग होगा तो वो आधी आवाम सुरमा लगा के बैठी होगी, इसलिए इनको पेड कंपेन्स मिलती हैं, क्योंकि वहाँ इनको फॉलो करती है 77 लाख, यानी कि 7.7 मिलियन। तो इनको मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, गुस्सा अपनी जगह, कि खुदारा कभी सोशल इश्यूज़ पे भी बोल लिया करें। लेकिन इनको रिक्वेस्ट करने से पहले मैं इनके फैंस, जो कि 77 लाख, 7.7 मिलियन है, कि भाई आपने अब करना क्या है कि ये वीडियो एमन मिनाल तक पहुँचानी है, उनको जाके रिक्वेस्ट करनी है, उनको कहना कि एक इस्लामाबाद में आपकी तरह एक लड़की नूर मुकद्दम अच्छी ज़िंदगी गुजार रही थी, उस जानवर ने उसकी गर्दन काटी 6 जगह से 4 घंटे लगा के, और उसको 2 दफ़ा ज़्यादती का निशाना भी बनाया। पढ़ी लिखी भी थी, एम्बेसडर साहब की बेटी थी। उनके वालिद साहब शौकत मुकद्दम साहब अभी तक अदालतों के धिक्के खा रहे हैं इंसाफ के लिए। 2 महीने हो गए हैं और 2 माह तक अभी तक ट्रायल शुरू नहीं हुआ। तो वो इसी तरह अदालतों में जाते रहेंगे, क्योंकि हमारी पब्लिक पीछे जा चुकी है, अवाम का प्रेशर पीछे जा चुका है, क्योंकि मीडिया जो आपका है, मेन स्ट्रीम मीडिया, वहाँ से ये चीज़ पीछे जा चुकी है, सोशल मीडिया से भी हट चुकी है। और सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर पिछले 10-15 दिन पहले तक नूर मुकद्दम का ट्विटर पे ट्रेंड था। इस टाइम ट्विटर पे ट्रेंड है मिनाल, मिनाल वेडिंग, मिनाल माइयों, मिनाल बिफोर माइयों, मिनाल आफ्टर माइयों, मिनाल आफ्टर मेहंदी, मिनाल बिफोर मेहंदी, मिनाल बिफोर शादी, मिनाल आफ्टर शादी, मिनाल बेबी शावर, मिनाल बच्चा, मिनाल एंड उसका बंदा किसिंग। वो किसिंग की एक वीडियो इनकी चल रही है, क्योंकि वहाँ पे एक दूसरे को चूमते फिर रहे हैं। तो कहने का मकसद ये है कि भाई आपकी डांस की वीडियोज आ रही हैं, कोरोना के अंदर सब कुछ हो रहा है, आपकी हर हुल्लड़बाजी हो रही है, और आप इस टाइम ये शो करा रहे हैं कि जिस तरह बंदे के पास नया नया पैसा आ जाए और समझ ना आए करना क्या। और वो जो पैसा आपने कमाया है वो इस आवाम से कमाया, वो बेवकूफ़ आवाम ने दिया, कि मतलब इतने फॉलोअर, यकीन करें मैं आवाम को क्या कहूँ कि बेवकूफ़ी है, बेचारे मासूम हैं, ठीक है। कि मतलब आप में से किसी को कुछ भी हो जाएगा, ये आपके साथ खड़े नहीं होंगे, और आप इन पर मर मिटने के लिए तैयार होते हैं। किस वजह से? कि उन्होंने एक ड्रामा आ गया जलन, उसके अंदर डायलॉग बोल दिए, आपको नहीं बोले जाते, डायलॉग बोल दिया तो कौन सा तीर मार दिया। एंजेलिना जूली भी बोलती पूरी दुनिया में खिदमत करती है, खिदमत खलक तो हमारे मुसलमानों में होता है, खिदमत खलक करना, हुकूकुल इबाद अदा करना। मतलब आप, मैं फिर दोबारा वो बोलूँगा डांटे का कोट, कि न्यूट्रल रहना मोरल क्राइसिस के अंदर बहुत बड़ा गुनाह है। कि अगर एक मुल्क के अंदर मोरल क्राइसिस चल रहे हैं और आप न्यूट्रल हैं, तो आप फिर भी गलत हैं। आसान लफ्ज़ों में जुल्म का खिलाफ आवाज़ उठाना बड़ा ज़रूरी है, और जो मजलूम का साथ नहीं देता और जुल्म के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाता, चुप करके खड़ा रहता है। फ़र्ज़ करें आपके सामने एक्सीडेंट हो गया और आप कहें कि हो गया तो बस हो गया, ठीक है, मैं क्या करूँ, मेरा तो नहीं हुआ। तो ये कोई, आप फिर सेलिब्रिटी किस चीज़ की हैं? सेलिब्रिटी अब्दुल सत्तार ईदी जैसे लोग होने चाहिए, और हमारे यहाँ पे सेलिब्रिटी एमन मिनाल जैसे, ठीक है, अगर हैं और पैसे कमा रहे हैं, करोड़ों रुपया कमा लिया इन्होंने, बल्कि जितना कमाया मैं तो अरबों के हिसाब से मैं कैलकुलेट कर सकता हूँ। तो इतना पैसा इस मुल्क से कमाया है, तो इस मुल्क पे इनका कोई हक नहीं है, और इनका कोई मुल्क पे हक नहीं है। कि मतलब
عوام کے ساتھ پلیز کبھی کھڑے ہو جایا کریں، خاص طور پہ جو ٹیسٹ کیس ہوتے ہیں، جو بڑے کیسز ہوتے ہیں. تو میں آپ کو بتا دوں کہ ان کی شادی اگلے 4 مہینے چلنی ہے، ٹویٹر پہ ٹرینڈ بھی چلنے ہیں، انسٹاگرام پہ ٹرینڈ بھی چلنے ہیں، ہر چیز ہونی ہے. تو ان سے میں یہ کہتا ہوں، ان کے فالوور سے، کہ آپ انہیں جا کے کہیں کہ وہ مظلوموں کا ساتھ کیوں نہیں دیتے، نور مقدم کے لیے آواز کیوں نہیں اٹھاتے. کیوں آواز اٹھائیں؟ اس لیے آواز اٹھائیں کہ شوکت مقدم اس ٹائم اکیلے رہ گئے ہیں جو ان کے والد ہیں، اور عدالت تاریخ پہ تاریخ دی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، اور یہ کیس 23 تاریخ پہ جا چکا ہے، 23 سپتمبر پہ، اور ابھی تک ٹرائل شروع نہیں ہوا. اور آپ کو پتا ہے جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ، اور یہ ہوتا بھی ہے ادھر اس ملک میں ہمارے ساتھ المی ہے. کیا کریں؟ تو 2 ماہ ہو چکے ہیں اور ابھی تک کوئی کارروائی نہیں ہے، اور قاتل فیملی اپنے آپ کو نکلوانے کے پورے انتظام کر رہی ہے، اور وہ پوری انفلوئنس اپنی یوز کر رہی ہے، اپنی پاور، اپنا پیسہ. تو آپ بھی پلیز اپنی انفلوئنس یوز کریں. کیسے؟ آپ نے بھی انسٹاگرام پہ پوسٹ کرنی ہے، صرف اتنی سی، وہ سپورٹ نور مقدم کے لیے ساتھ دیں. اور حکومت سے میری ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی نور مقدم کا ٹرائل سپیڈی کریں اور جلدی انصاف دلائیں. اگر آپ یہ کریں گے تو آپ کی ایک پوسٹ ساری دنیا پہ جاتی ہے، اور ساری دنیا آپ کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، اور لوگ پھر سے اس چیز کو زندہ کرتے ہیں. جو میری بات سمجھ سکتے ہیں، جو دور اندیشی کہ میں کیوں کہہ رہا ہوں. اس سے پہلے میں نے ویڈیو بنائی ڈکی بھائی کے نام، کیونکہ ڈکی بھائی ٹاپ یوٹیوبر ہیں، وہ بھی بات نہیں کرتے. اب میں اگلی بناؤں گا جنید اکرم بورو کے لیے. تو میں سب کو کہہ رہا ہوں، اور یہ میری ایک کمپین ہے کہ سارے بڑے یوٹیوبر، انسٹاگرامر، انفلوئنسر جو اس ملک سے بے تحاشا لو لیتے ہیں، جو کہ مجھے سمجھ نہیں آتی، بے تحاشا پیسہ کماتے ہیں اس عوام سے، فین بنا کے ان کو، اور سب کچھ کرتے ہیں، لیکن اس عوام، وہ آدھی عوام بھوک سے مار جائے یہ نہیں بولیں گے، وہ آدھی عوام کی زیادہ زیادتی ہو جائے یہ نہیں بولیں گے، بم دھماکہ ہو جائے یہ نہیں بولیں گے. کیونکہ ان کو صرف غرض ہے اپنے کپڑے، نشے، پیسہ، گاڑی، سب کچھ. ان کے سب پارٹیاں ہو رہی ہوتی ہیں، پتہ نہیں کیا کچھ کر رہے ہوتے ہیں. میں وہ باتیں کھولنے لگوں تو ان کے تو معاملے ہی اور چلے جائیں. ٹھیک ہے، شادی ان کی ابھی پتہ نہیں کب ہے، وہ پتہ نہیں اگلے سال ہونی ہے، کیونکہ مائیوں ابھی تو چل رہا ہے پچھلے 2 مہینے سے. اور لڑکا لڑکی کبھی ادھر چوم رہے ہیں، کبھی ادھر چوم رہے ہیں، کبھی ادھر چوم رہے ہیں، ویڈیوز آ رہی ہیں. ٹھیک ہے، یہ منال اور اس کا جو بندہ ہے، اور جفیاں ڈال کے نچ رہے ہیں، ٹپ رہے ہیں، اور یہ بھی نہیں پتہ لگتا کئی دفعہ ان کو کہ کیڑا بندہ کیڑی بڈی نہ لگا، کہتا بڈی کہتے بندے نہ لگی. صحیح بتا رہا ہوں آپ کو، فیکٹ بتا رہا ہوں، یہ ویڈیوز ایسی آتی. تو یار اس طرح کی کرتے ہیں، اور لوگ فالو فالو فالو. پاکستان اور انڈیا میں صرف ایک ہی چیز بکتی ہے، آئیڈل بکتا ہے، آئیڈل بکتا ہے، آئیڈل بکتا ہے. ہماری قوم کو فین بننے کا بڑا شوق ہے، فالوور بننے کا بہت شوق ہے، لیڈر بننے کا نہیں ہے. اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں نا، وہ پھر ایسی عوام کو یوز کرتے ہیں. آپ کو یوز کیا جا رہا ہے. آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ یہ لوگ مہینے کا کروڑوں روپیہ کماتے ہیں، اور وہ آپ کے دم سے کماتے ہیں، اور کوئی وجہ نہیں. اور اگر آپ کے دم سے کروڑوں کماتے ہیں تو آپ کے لیے بھی ان کو بولنا تو چاہیے نا، منہ سے پھٹ تو دینا چاہیے نا سپورٹ کے لیے. پوری دنیا کے سیلیبریٹیز بولتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں، سڑکوں پہ نکلتے ہیں، چیریٹی کرتے ہیں. تو میں آپ کو بتا رہا ہوں ان کے فالوورز کو کہ آپ نے جا کے ایمن منال کو کہنا ہے کہ بھائی کائنڈلی نور مقدم کے لیے آواز اٹھائیں، کیونکہ وہ کیس بہت ڈیلے ہو رہا ہے، سپیڈی ٹرائل نہیں ہو رہا، ٹیسٹ کیس کی طرح نہیں چل رہا، اور سب خاموش ہو گئے ہیں، اور معاملے قاتل اپنی مرضی سے سنبھال رہے ہیں. تو کائنڈلی اس کیس میں سپورٹ کریں، اور ذرا بھی 1 منٹ کا ذرا آپ انسٹاگرام پہ پوسٹ کر دیں. کیونکہ ہر چیز پیڈ پروموشن نہیں ہوتی، کچھ چیزیں انسانوں کے لیے، اپنے معاشرے کے لیے بھی ہوتی ہیں، اور معاشرے میں رہنے کے کچھ فرائض بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہم سے اچھے تو وہ انگریز ہیں جو یہ کرتے ہیں. اور پھر لوگوں سے میں سوال کرتا ہوں، آپ کس چیز کے فین ہیں؟ ان کے کس چیز کے؟ میک اپ کے، شکل کے، کس چیز کے فین؟ اس چیز کے ہوتے ہیں جو انسانیت کی کوئی خدمت کرے. ٹھیک ہے، ایک طرف آپ ارطغرل اور کرلس عثمان جیسے لوگوں کے فین بنتے ہیں، اور ایک طرف یہ ان کے بنتے ہیں. تو سمجھ مجھے باہر ہے، لیکن ٹھیک ہے، فین بننا ہے تو ان سے پھر سوال بھی کریں جا کے. ہر کسی کا رائٹ ہوتا ہے. پالیٹکس کو تو آپ بڑی گردن پکڑتے ہیں، ہر معاشرے میں سیلیبریٹی کا آپ کا سوال کرنا آپ کا حق بنتا ہے. سمجھنے والا سمجھ سکتا ہے میری بات کو، جو نہیں سمجھنا سچ چاہتا وہ پھر آج گالیاں نکالے میرے نیچے آ کے. نیکسٹ ویڈیو تو مجھے اجازت دیجیے. ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ، تھینک یو سو مچ.